अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कहानी का उन्वान है मनहूस बेटी, या आप ये कह लें कि बेटी से नफरत। आजकल के दौर में भी इस तरह के लोग मौजूद हैं जो अपनी बेटियों से बेइंतहा नफरत करते हैं। अगर आप मेरे इस चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। शफीक की बीवी को बेटी पैदा हुई। बच्चा पैदा होते ही शफीक की बीवी फौत हो गई। शफीक ने जब अपनी बीवी की मौत की खबर सुनी तो उसके पैरों से जमीन खिसक गई। वो बहुत प्यार करता था अपनी बीवी से। दोनों मियां बीवी बहुत खुश थे अपनी लाइफ में। शफीक को बेटा चाहिए था, वो बेटी के सख्त खिलाफ था। खुदा का करना ऐसा हुआ कि उसके यहाँ बेटी ही पैदा हुई। बेटी के पैदा होते ही उसकी हमसफर भी उससे बिछड़ गई। बीवी के कफन दफन के बाद वो बच्ची को घर ले आया। उसने अपनी बेटी को गौर से देखा जो काफी खूबसूरत थी, पर वो बाप की बजाय दरिंदगी से उस बच्ची को देख रहा था कि जिसने आते ही अपनी माँ को निगल लिया। वो किसी सूरत इसको अपने पास रखने को तैयार न था। उसने बच्ची को मनहूस समझकर अपनी जिंदगी से निकालने का फैसला कर लिया। सख्त सर्दियों की रात थी। उसने बच्ची को कंबल में लपेटकर बाहर सड़क पर रख दिया और वापस घर चला आया। इस सड़क में एक नेक दिल इंसान का गुजर हुआ जिसका नाम फैसल था। वो अपने घर जा रहा था। रास्ते में उसने कंबल को हिलते जुलते देखा तो करीब आया। एक नन्ही सी जान थी उसमें। फैसल इधर उधर आवाज देता रहा, कोई है कोई है, पर सर्दियों की इस सुनसान सड़क पर कौन इसकी आवाज सुनता। फैसल ये समझता रहा कि इसकी माँ यहीं कहीं होगी, पर कोई भी माँ अपने जिगर के टुकड़े को इस तरह तो नहीं फेंकती। वो काफी देर वहां बैठा रहा, शायद उसका कोई वारिस उसे ले जाए। काफी देर तक जब वहां कोई ना आया तो फैसल ने उसे अपने घर ले जाने का फैसला कर लिया। घर जाते ही जब उसकी बीवी ने उसके हाथ बच्चा देखा तो सख्त गुस्से में आ गई। कौन है ये? फैसल ने अपनी बीवी को सारी बात बताई कि उसे सड़क से मिली थी बच्ची। फैसल की बीवी ने कहा, जाने किसका गुनाह तुम अपने घर ले आए हो, मैं किसी सूरत इसे घर में रखने की इजाजत नहीं दे सकती। हमारे अपने भी बच्चे हैं। फैसल ने कहा, देखो 3-4 दिन इसे अपने पास रखते हैं, मैं पुलिस में खबर दूंगा, कोई ना कोई इसका वारिस होगा, वो आकर ले जाएगा इसे। आखिर बीवी ने ये कहते हुए मान लिया कि मैं इसका ध्यान नहीं रख सकती। मैं अपने बच्चों की देखभाल करूं या इसकी? तुम ले आए हो, तुम्हारी ही जिम्मेदारी है, तुम खुद इसकी देखभाल करना। फैसल मान गया। वो लड़की किसी चांद के टुकड़े से कम नहीं थी। सुबह हुई, फैसल पुलिस में गया। सब बताया कि अगर इस बच्ची का कोई वारिस है तो उसे ले जा सकता है। दिन गुजरते गए। एक दिन फैसल की बीवी फट पड़ी, देखो इसे घर से निकालो, इस बच्ची में बहुत सी पुरइसरार बातें हैं, जाने कहां से आई है ये लड़की। फैसल उस वक्त गुस्से में था, मेरा दिमाग ना खराब करो, तुम इसका ख्याल नहीं रख सकती तो ना रखो, मैं खुद इसका ख्याल रख लूंगा, मैं इसे अपनी बेटी समझकर पालूंगा। फैसल ने इसका नाम महरीन रखा और उसे प्यार से मेहरू मेहरू बुलाता। मेहरू का कोई भी वारिस ना आया। आखिर फैसल ने उसे अपनी बेटी बना लिया। फैसल की बीवी मेहरू से बहुत नफरत करती, लेकिन वो अक्सर महसूस करती कि उसकी गैर मौजूदगी में मेहरू का कोई ख्याल रख रहा था। जब वो रो रही होती तो कोई उसे चुप करा जाता, जब वो भूखी होती तो कोई उसे दूध पिला जाता। ये बात फैसल भी नोट कर रहा था। कोई अनदेखी ताकत उस बच्ची की हिफाजत कर रही थी, जाने वो क्या थी, कुछ पता नहीं। फैसल की बीवी जब भी मेहरू को कभी डांटती तो कभी उसका खाना जल जाता तो कभी उसके कपड़े। जब भी मेहरू को तकलीफ देती तो उसे उसकी सजा उसी वक्त मिल जाती। एक दिन मेहरू रो रही थी तो फैसल की बीवी गुस्से से आई और मेहरू की नन्ही सी जान पर थप्पड़ लगाने लगी। चुप करो मनहूस, कहां से हमारे घर में आफत आ गई। मेहरू और रोने लगी। उसने इसे ऐसे ही रोता छोड़कर नीचे आने लगी तो किसी अनजानी सी ताकत ने उसे जोरदार धक्का दिया और वो सीढ़ियों से नीचे गिर गई।
اس کے سر سے خون نکلنے لگا۔ پھر کوئی مہرو کے پاس آیا، اسے دودھ پلایا۔ یوں روتی ہوئی بچی مسکرانے لگی۔ فیصل آیا، بیوی کو کمرے میں لے گیا، اس کی پٹی کی اور واپس مہرو کے پاس آیا۔ اس نے دیکھا بچی کے منہ سے دودھ کے قطرے تھے۔ فیصل سوچنے لگا کہ کون ہوگا جس نے بچی کو دودھ پلایا ہوگا۔ اس کی بیوی تو ایسا نہیں کر سکتی، وہ جانتا تھا، لیکن خیر جو بھی ہے اچھا ہی تو ہو رہا ہے۔ میری بچی کا کوئی تو خیال رکھ رہا ہے۔ اس دن کے بعد فیصل کی بیوی کو مہرو سے بہت ڈر لگنے لگا۔ وقت گزرتا گیا، مہرو بڑی ہو رہی تھی۔ فیصل نے اسے اسکول میں داخل کرا دیا۔ یوں مہرو اپنے سوتیلے بہن بھائیوں کے ساتھ اسکول جانے لگی۔ اسے نہیں پتا تھا وہ اس کے سوتیلے بہن بھائی ہیں اور نجمہ اس کی سوتیلی ماں ہے۔ فیصل نے اسے اتنا پیار دیا کہ وہ کبھی یہ نہ سوچے۔ فیصل بہت ہی نیک اور رحم دل انسان تھا۔ وہ مہرو کو اپنی بچی سمجھ کر پالتا رہا۔ اسے دل لگی سی ہو گئی تھی اس بچی سے۔ کچھ بھی کھانے کو لاتا تو مہرو کے لیے الگ اسپیشل چیز اسے اس کے کمرے میں دیتا۔ وہ انجانی سی طاقت اب بھی مہرو کے ساتھ تھی۔ جب بھی کوئی بچے مہرو سے زیادتی کرتے تو وہ طاقت انہیں کسی نہ کسی بہانے سزا دیتی۔ مہرو خود بھی محسوس کرنے لگی کہ جب بھی اس کے سر میں درد ہوتا تو کوئی رات کو اس کا سر دباتا۔ کبھی ہوم ورک نہیں کیا ہوتا تو صبح اس کا ہوم ورک مکمل ہوتا۔ وقت گزرتا گیا، مہرو بڑی ہو رہی تھی۔ مہرو کو محسوس ہوتا کہ کوئی اس کے ساتھ ہے جو میرے خوش ہونے پر خوش ہے، مجھے تکلیف ملنے پر اس کو درد ہوتا ہے۔ نجمہ کے بچے بھی مہرو سے نفرت کرتے تھے۔ مہرو اپنی پڑھائی میں دلچسپی لیتی رہی۔ مہرو کے دل میں اپنے باپ کے لیے بے انتہا محبت تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ مہرو بڑی ہوتی گئی۔ وہ 10ویں میں آ گئی تھی۔ پچھلی کلاسوں میں اس نے ہمیشہ پہلی پوزیشن حاصل کی۔ اس کی پڑھائی میں دلچسپی بڑھتی گئی۔ اس کو ہمیشہ اپنے والد صاحب سے حوصلہ ملا۔ فیصل ہمیشہ اس کا ساتھ دیتا رہا، اس کا خیال رکھتا رہا۔ ایک دن فیصل کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، سب گھر والے اسپتال میں تھے۔ مہرو رو رو کر خدا کے سامنے اپنے والد کی زندگی کی بھیک مانگنے لگی، لیکن شاید زندگی کے اور دکھ بھی مہرو کو جھیلنے تھے۔ اس کے باپ کی زندگی بجھ گئی۔ فیصل کی وفات کے بعد مہرو گمسم سی رہنے لگی۔ وہ تو یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ فیصل اس کا والد نہیں، اس کا باپ تو کوئی اور ہے جو اسے بیچ سڑک پر پھینک کر چلا گیا تھا۔ مہرو اب بھی اس راز سے انجان تھی۔ اب نجمہ اور اس کے بچوں کو مہرو زہر لگنے لگی۔ وقت گزرتا گیا، نجمہ اور اس کے بچے بات بات پر مہرو کو اذیت دینے لگے۔ ان کی نفرت مہرو پر واضح تھی۔ ایک دن ان سب نے مہرو کو گھر سے نکالنے کا پلان بنایا۔ بچے کہہ رہے تھے کہ اس کو دھکے دے کر نکال دیتے ہیں، لیکن نہیں، ساتھ میں پڑوس رشتہ دار جانے کیا بولیں گے ہمارے بارے میں۔ نجمہ کے دماغ میں ایک منصوبہ تھا، کیوں نہ مہرو کی شادی کرا دی جائے، اس سے لوگ بھی کہیں گے کہ ہم نے ایک نیک کام کیا اور ہمیں بھی اس مصیبت سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ ارے ماں، شادی میں تو بہت سارا خرچہ ہو جائے گا۔ نہیں، ہم نے کون سا اس کی شادی دھوم دھام سے کرنی ہے، سادہ سے جوڑے میں اس کو رخصت کر دیں گے۔ بچے کہنے لگے لڑکا کہاں سے لائیں گے، جہاں سے بھی مل جائے، نشئی ہو، جواری ہو یا بڑی عمر کا بوڑھا ہی کیوں نہ ہو، جو بھی ملے گا، ہمیں تو بس اس سے اپنی جان چھڑوانی ہے۔ سب اس بات پر متفق ہو گئے کہ مہرو کی شادی کر دیں گے۔ نجمہ اب اس کے لیے لڑکا ڈھونڈ رہی تھی۔ پھر ایک دن نجمہ کو ایک رشتہ مل گیا جو ایک نشئی تھا، نشہ کرتا تھا۔ نجمہ نے اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ شادی کے صرف 2 دن پہلے ہی مہرو کو بتایا گیا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ کہانی آگے جاری ہے۔ آپ میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والا پارٹ بھی آپ تک پہنچ سکے۔